नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलमा से किस तरह के सवालात करने चाहिए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबाए किराम किस तरह के सवालात करते थे। हमारे यहाँ एक गलत रिवाज है कि लोग जो है ना लायानी और फजूल किस्म के सवालात करते हैं। उनमें से बाज़ तो ऐसे सवालात होते हैं जिनका अमल से, इल्म से, अक़ीदे से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, और दूसरा बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि मसाइल में, फ़िकी जो मसाइल होते हैं उनमें इल्लत और हिकमत जानने की कोशिश करते हैं। बाज़ तो चलें मालूमात के लिए ऐसा करते हैं, लेकिन बाज़ लोग इस तरह करते हैं कि वो समझते हैं कि अगर हिकमत या इल्लत हमें समझ नहीं आएगी तो फिर उनके जहन पर ये बोझ होता है कि ऐसा मसला कैसे हो सकता है, इस मसले का हमें मुकल्लफ क्यों बनाया गया। तो इस हवाले से शरई हुक्म यह है कि हमें इल्लतों और हिकमतों के पीछे नहीं पड़ना चाहिए। जो चीज़ कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने उसका हुक्म दिया, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस चीज़ के करने का हुक्म दिया, इसी तरह जिस चीज़ से अल्लाह और उसके रसूल ने रोका, तो बगैर हिकमत जानते हुए, बगैर इल्लत जानते हुए हमें उन चीज़ों पर अमल करना चाहिए जिनका अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म दिया, और उन चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए जिससे अल्लाह और उसके रसूल ने हमें मना किया। हिकमतों और इल्लतों के पीछे नहीं जाना चाहिए। और बाज़ लोग इस तरह जो है हिकमत और इल्लत को लेकर, और बाज़ लोग फजूल और लायानी किस्म के सवालात करते हैं। यहाँ तक कि बाज़ लोग इस तरह पूछते हैं, मसलन नमाज में 2 सजदे क्यों है, 1 सजदा क्यों नहीं है। अब जब अल्लाह ने हुक्म दिया है 2 सजदों का और ये मामूल है, अल्लाह के नबी ने इस तरह किया, तो ज़रूरी नहीं है कि आप ये जानने की कोशिश करो कि 2 सजदे क्यों हैं। और कुछ लोग तो इस तरह के सवालात करते हैं कि फ़लाँ चीज़ हराम क्यों है, उनको यानी उसके हुर्मत की इल्लत उनको समझ नहीं आती, तो इस वजह से फिर उनके अंदर ये कज फहमी पैदा होती है कि ये बात तो समझ नहीं आती कि फ़लाँ चीज़ मना क्यों है, तो फिर ऐसी चीज़ को मना क्यों किया गया। तो देखिए, अगर अकल में आपके ये बात आ जाती कि फ़लाँ चीज़ जो मना है इसकी इल्लत से मुराद इसकी वजह ये है, इसके अंदर यानी ये ख़राबी है, इस वजह से इसको मना किया गया है, अगर आपके समझ में ये आता तो फिर अल्लाह तबारक व तआला वही नाजुल क्यों करता, वही का निज़ाम क्यों होता। ये वही का इल्म इसीलिए है कि इंसान को बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान की अकल में नहीं आती, इंसान के दिमाग में, उसके इदराक में, उसके फ़हम में नहीं आ सकती। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने वही का सिलसिला जारी फरमाया, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कादिर मुतल्लिक हमारा खालिक है, वही बेहतर जानता है कि हमारे हक़ में क्या बेहतर है और हमारे हक़ में क्या चीज़ मुज़र है। तो नफ़ा बख्श और मुज़र चीज़ों के बारे में अल्लाह ही बेहतर जानता है, हम अपने छोटे दिमाग से इतनी सारी चीज़ों के बारे में नहीं जान सकते। इसीलिए जिस चीज़ से अल्लाह ने मना किया, अल्लाह के नबी ने मना किया, तो उसमें जो मना की वजह है, जो उसके नाजायज़ होने की वजह है, उसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं। अलबत्ता उलमाए किराम मसाइल को अख़ज़ करते हैं, इस्तिंबात करते हैं, इस्तदलाल करते हैं, तो उनके लिए जानना उसूली तौर पर जिसकी इल्लत ज़ाहिर हो वो उस तरह के उसूल सीखते हैं। उनके शागिर्द अगर अपने उलमा से इस तरह के सवालात करते हैं तो वो तो अलग हैं, लेकिन आम आदमी को इस तरह की चीज़ों में कभी नहीं पढ़ना चाहिए। सहाबाए किराम कभी भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह के सवालात नहीं करते थे कि फ़लाँ चीज़ मना क्यों है, इसकी वजह क्या है, इस तरह की बात कभी भी नहीं कहते थे। एक हदीस मुबारका में आता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक मैं किसी चीज़ की तफसील बयान न करूँ तो तुम मुझसे उसके तफसील के बारे में सवाल न करो, क्योंकि पहली उम्मतें जो गुमराह हुई, हलाक हुई, तो उसकी एक वजह ये थी कि वो जो है अपने अंबिया से, अपने नबियों से इस तरह के सवालात करती थी और फजूल किस्म की बातें उनसे पूछती थी। एक और हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो साहिब इस्तिताअत है, रास्ते का ज़ादो माद जिसके पास है, सेहतमंद है, तो उसके ऊपर जो ना हज फ़र्ज़ है। तो एक साहबी ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह क्या हर साल फ़र्ज़ है, तो आप उस पर नाराज़ हुए। आपने फरमाया आपने ऐसी बात क्यों पूछी, अगर हर साल की बात होती तो मैं खुद बयान कर देता, और अगर मेरे मुंह से ये निकल जाता या मैं ये कह देता कि हर साल फ़र्ज़ है, तो फिर हर साल फ़र्ज़ हो जाता और तुम लोग मुशक्क़त में पड़ जाते। तो इस हदीस से पता चलता है कि सहाबाए किराम की हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ख़ास ये तरबियत की थी कि वो इस बात को जानते थे कि शारी अलैहिस्सलाम ने जिस चीज़ का हमें हुक्म दिया है तो यकीनन इसमें करने में कोई फ़ायदा होगा, और जिस चीज़ से रोका है तो यकीनन इसमें कोई ख़राबी होगी। इसीलिए वो कभी भी क्यों का जो है ना वो जुमला नहीं बोलते थे हुजूर के सामने, इस तरह की कोई भी बात नहीं पूछते थे। लेकिन हमारे यहाँ बाज़ अवाम जो है ऐसे ऐसे सवालात करती है जिनका अमल से या अकीदे से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, यहाँ तक कि इस तरह की चीज़ें पूछते हैं। चंद साल पहले एक साथी ने मुझसे पूछा
کہ سب سے پہلے دنیا میں طلاق کس نے دی. اب یہ چیز ضروری تو نہیں نا کس نے طلاق دی، علماء کے لیے بھی یہ علم رکھنا ضروری ہے کہ طلاق کی کتنے اقسام ہیں، طلاق کس طرح دینی چاہیے، طلاق کس طرح دو گے، کن لفظوں کے ساتھ طلاق دو گے تو کون سی طلاق واقع ہوگی، یہ چیزیں جاننا ضروری ہوتی ہیں. لیکن اس نے سوال کیا، میں نے کہا کہ بھائی مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے، اور جب انسان کو پتہ نہ ہو تو پھر اس بات سے نہیں کترانا چاہیے کہ مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے، یہ بتلا دینا چاہیے. تو اس بندے نے سامنے سے اس طرح کی بات کہی جس سے یعنی یہ تاثر دینا چاہ رہا تھا کہ آپ کو اس بارے میں بھی پتہ نہیں ہے. تو پھر میں نے اس سے پوچھا کہ چلیں ٹھیک ہے، مجھے تو اس کے بارے میں نہیں پتا کہ سب سے پہلے دنیا میں کس نے طلاق دی، چلیں میں کسی کتاب میں دیکھ لوں گا، لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ طلاق کی کتنے اقسام ہیں. تو وہ کہنے لگا کہ مجھے اس بارے میں پتہ نہیں ہے. تو میں نے اس سے کہا کہ اگر تجھے یہ پتہ چل جائے کہ دنیا میں کس نے پہلے طلاق دی تو مجھے بتائیں تیری زندگی میں عمل سے اس کا کوئی تعلق ہے، یا عمل کا اس سے تعلق ہے کہ تجھے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ طلاق کی کتنے اقسام ہیں، طلاق کی کتنی قسمیں ہیں، اور کون سے لفظوں کے ساتھ طلاق واقع ہوتی ہے. تو ہمارے ہاں لوگ کیا کرتے ہیں، جو چیزیں ضروری ہوتی ہیں وہ نہیں پوچھتے، جو غیر ضروری اور لایانی اور فضول قسم کی باتیں اور فضول قسم کے سوالات لوگ پوچھتے ہیں. یہاں تک کہ بعض لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ اصحاب کہف کے کتے کا رنگ کیسا تھا. ایک مفتی صاحب کہتے ہیں کہ مجھے ایک ساتھی نے پوچھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے جو بیٹے تھے حابیل اور قابیل، جن کے درمیان آپس میں ناچاکی ہوئی تو وہ ایک لڑکی کے وجہ سے ہوئی تھی، تو اس لڑکی کا نام کیا تھا. اب دیکھیں اس طرح کے سوالات. اسی طرح بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کا نکاح کس نے پڑھایا، فلاں کا نکاح کس نے پڑھایا، فلاں جو ہے. ایک ساتھی نے یہ سوال کیا کہ حضور علیہ السلام نے جو شق قمر جو معجزہ حضور کے ہاتھوں پیش آیا وہ کون سی تاریخ تھی. اس طرح کی چیزیں لوگ پوچھتے ہیں. اور جب ان سے پوچھو کہ غسل کا طریقہ کیا ہے، وضو کا پراپر طریقہ کیا ہے، نماز کے ضروری مسائل کیا ہیں، وہ ان کو نہیں آتے. لیکن اس طرح کے تاریخی سوالات جو پہلیوں پر مبنی ہوتے ہیں، اس طرح کی چیزیں یہ لوگ پوچھتے ہیں. تو ہماری عوام کو چاہیے اور ہمارے علماء کو بھی چاہیے کہ ان کو اس طرح بتائیں کہ جو ضروری چیزیں ہیں، مثلا آپ طہارت استنجا سے لے کر آپ جو ہے وضو کے مسائل ہیں، غسل کے مسائل ہیں، اسی طرح جو ہے وہ نماز کے ضروری مسائل ہیں، روزے کے مسائل ہیں، نکاح اور طلاق اور معاملات، اس طرح کے جو ضروری مسائل ہیں جو ہماری زندگی میں عملی میدان میں ہمیں کام آتے ہیں، وہ مسائل پوچھنے چاہیے جن کی ضرورت ہے. اسی طرح اگر عقیدے سے کوئی تعلق رکھتے ہیں، وہ چیز جس کا آخرت میں سوال ہوگا. ایسے علماء دنیا میں گزرے ہیں جو متقی اور پرہیزگار علماء ہوتے تھے، وہ تو لوگوں کو یہ کہتے تھے کہ آپ یہ جو سوال کر رہے ہو اس کا تعلق عملی زندگی سے بھی نہیں ہے، آخرت میں بھی آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا. لیکن کیا ہے کہ آج ایسے بھی لوگ ہیں، علمی لوگ، جو اس طرح کے باتیں جو نا لوگوں کے سامنے بیان بھی کرتے ہیں شوق سے، اور پھر لوگوں میں بھی اس طرح کا شوق ہوتا ہے، یہاں تک کہ ایسے مسائل کو لوگوں نے عقیدے کا حصہ بنا لیا جن کے بارے میں قبر میں سوال نہیں کیا جائے گا. تو ہمیں اس بارے میں یہ ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ ہر وہ بات جاننے کی کوشش کرنی چاہیے جس کا تعلق میرے زندگی میں عمل کے ساتھ ہو، یعنی جس کا جاننا ضروری ہے، اور پھر وہ جان کر میں اپنی زندگی میں اس کو اپلائی کروں گا تو دین کے لیے یہ ضروری ہے. تو یہ چیز یاد کرنی چاہیے، سمجھنی چاہیے اور پوچھنی چاہیے. اور اسی طرح پھر وہ سوالات ہوں جو ہمارے عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں، جس میں توحید کے متعلق ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے متعلق، رسالت کے متعلق ہوں، قبر آخرت کے متعلق ہوں، جن کے بارے میں سوال ہوگا ہم سے. تو ایسی چیزیں ہم پوچھا کریں، نہ کہ فضول اور لایانی قسم کے ابحاث میں پڑھ کر اور اس طرح کے سوالات کر کے ہمیں کوئی مقصد حاصل نہیں ہوتا، اور جو زندگی میں ضروری چیزیں ہیں ہم ان کو جو ہے نظر انداز کر دیتے ہیں. تو ہماری عوام کو چاہیے کہ علماء سے ضروری چیزیں پوچھا